غازہ پر 33वें रोज भी बारूद की बरसात। जबालिया कैंप पर एक और हमला, 19 अफराद शहीद। खान यूनिस में 2 मसाजिद पर बम गिरा दिए गए। शोहदा की तादाद 10,569 हो गई। 4,324 बच्चे शहीद। अस्पतालों के करीब मुसलसल बमबारी से जख्मियों को अस्पताल पहुंचाना मुश्किल हो गया। इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह। इजराइल ने गाजा में भूख को हथियार बना लिया। फलस्तीनियों को रोटी और पानी के हुसूल में मुश्किलात का सामना। इटली का गाजा के लिए तिब्बी इमदाद भेजने का ऐलान। तरबियत याफ्ता 170 अमले के अरकान और 30 अफराद शामिल होंगे। मकबूजा मगरबी किनारे में फलस्तीनियों के लिए जिंदा रहना मुश्किल बना दिया गया। इसराइली फौज के हाथों कहीं लड़कियों के हिजाब उतारने, कहीं गैर अखलाकी तरीके से तलाशी के मनाजिर। कमसिन कैदी का घर भी तबाह कर दिया गया। मजीद 65 फलस्तीनी गिरफ्तार। 7 अक्टूबर से अब तक 150 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद कर दिए गए। गाजा के इंडोनेशिया अस्पताल में काम करके वापस जाने वाली अमरीकी नर्स ने फलस्तीनियों को बाहिम्मत और बुलंद हौसला करार दे दिया। टीवी इंटरव्यू में कहा कि दिल गाजा की सूरत हाल में अटका हुआ है। मौका मिलने पर वापस गाजा जाने की ख्वाहिश का इजहार। गाजा में इसराइली जराइम के खिलाफ आलमी गम गुस्सा बढ़ने लगा। जनूबी अफ्रीकी सियासी जमात के सरबराह ने जराइम की आलमी अदालत से इसराइली वज़ीर आज़म के वारंट गिरफ्तारी जारी करने का मुतालबा कर दिया। बेल्जियम के नायब वज़ीर आज़म का सेहूनी रियासत पर पाबंदियों का मुतालबा। डच किक बॉक्सर ने चैंपियनशिप जीतने के बाद गाजा के लिए दुआ की अपील की। कतर की 10 से 15 कैदियों की रिहाई के लिए हमास और इसराइल के दरमियान सालिसी की कोशिशें। कैदियों की रिहाई के बदले में 1 से 2 दिन जंगबंदी पर बातचीत जारी। फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी AFP का दावा। इससे कबल हमास ने दावा किया था कि 12 गैर मुल्की कैदियों की रिहाई इसराइली हमलों के बायस मुमकिन नहीं हो सकी। G7 ममालिक का गाजा में इंसानी बुनियादों पर लड़ाई में वक्फे का मुतालबा। अमेरिका ने खित्ते में अमन का रोड मैप पेश कर दिया। गाजा पर दोबारा कोई कब्जा न हो, न अब न जंग के बाद। गाजा से फलस्तीनियों की बेदखली, किसी भी किस्म की नाकाबंदी, गाजा का रकबा कम करने की भी मुखालफत। गाजा और मकबूजा मगरबी किनारे में फलस्तीनी अथॉरिटी के ज़ेर इंतजाम होने की हिमायत। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से हमलों में मुलव्विस दहशतगर्दों की हवालगी का मुतालबा कर दिया। दहशतगर्दों ने मुआशरे के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है। उन्हें उन्हीं की जुबान में जवाब दिया जाएगा। निगरान वज़ीर आज़म ने 2 टोक पैगाम दे दिया। कलादम तहरीक तालिबान के ठिकानों पर कार्रवाई दोनों ममालिक के हक में बेहतर करार दे दी। अफगान रहनुमाओं के धमकी आमेज बयानात पर अफसोस का इजहार। गैर कानूनी तारिकीन वतन की वापसी पर किसी मुल्क का कोई दबाव नहीं। कुछ भी हो जाए, इस पॉलिसी से वापसी मुमकिन नहीं। अनवारुल हक काकड़ की सहाफियों से गुफ्तगू। पाकिस्तान में किसी किस्म की दखल अंदाजी की हिमायत में नहीं। किसी को भी पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। दोनों ममालिक में अमन चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात के ख़्वाह हैं। तर्जुमान अफगान तालिबान का वज़ीर आज़म के बयान पर रद्दअमल। अफगान से असलहे की कोई स्मगलिंग नहीं, असलहे को महफूज करार दे दिया। साबिक़ चीफ सेलेक्टर इंज़मामुल हक और क्रिकेट बोर्ड में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। बोर्ड बुला रहा है, ना ही ईमेल का जवाब दिया जा रहा है। इस्तीफा कबूल ना होने का भी टीवी से मालूम हुआ। अब बोर्ड वाले बचने की कोशिश कर रहे हैं। इंज़मामुल हक की टीवी इंटरव्यू में कड़ी तनकीद। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह ज़का अशरफ 4 माह के लिए आए, लेकिन मजीद 3 माह तौसी ले ली। जब वो तौसी ले रहे होते हैं तो अपनी चीजें दूसरों पर डालने की कोशिश करते हैं। इंज़मामुल हक के ज़का अशरफ पर वार। साबिक चीफ सेलेक्टर इंज़मामुल हक के निजी टीवी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में इल्जामात पर क्रिकेट बोर्ड का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक इंज़माम इस्तीफा देने के 6 माह तक इंटरव्यू नहीं दे सकते। कानून तोड़कर इंज़मामुल हक खुद ज़ाब्ते अखलाक की धज्जियां उड़ा रहे हैं। इंक्वायरी चल रही है, तहकीकात कर लें, फिर उन्हें तलब भी करेंगे। PCB ने वाज़ेह कर दिया। क्रिकेट वर्ल्ड कप के अहम तरीन मैच में न्यूजीलैंड और श्रीलंका आज इन एक्शन होंगे। पाकिस्तान के सेमीफाइनल की उम्मीद रोशन रहने के लिए न्यूजीलैंड की शिकस्त जरूरी। पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, अफगानिस्तान तीनों टीम्स ही सेमीफाइनल की दौड़ में शामिल। शाहीनों के लिए 11 नवंबर को इंग्लैंड को शिकस्त देना लाजमी। इंग्लैंड ने नीदरलैंड्स को 160 रन से शिकस्त दे दी। 340 रन हदफ के ताक़ुब में नीदरलैंड्स 179 रन पर ढेर। इंग्लैंड की तरफ से बेन स्टोक ने 108 रन की धुआंधार इनिंग खेली। 6 छक्के और 6 चौके भी लगाए। डेविड मलान के भी बर्क रफ्तार 87 रन। मोइन अली और आदिल रशीद की 3-3 विकेटें। इंग्लिश टीम वर्ल्ड कप में 7वें नंबर पर आ गई। क्रिकेट की वनडे रैंकिंग में बाबर आजम और शाहीन शाह अफरीदी की हुक्मरानी खत्म। बैटिंग में बाबर आजम की जगह शुभमन गिल और बॉलिंग में मोहम्मद सिराज ने शाहीन शाह अफरीदी को हटाकर पहली पोजीशन हासिल कर ली। इंतखाबी नकारा बजते ही सदर भी मैदान में आ गए। निगरान वज़ीर आज़म को तहरीक इंसाफ के खदशात से मुताल्लिक खत लिख दिया। PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का शिकवा। तमाम सियासी जमातों को हमवार मैदान फराहम करना बेहद अहम करार दे दिया।
سیاسی وابستگیاں رکھنے والوں کی جبری گمشدگیوں، سیاسی وابستگیاں اور وفاداریاں بدلنے جیسے واقعات پر اظہار تشویش، خواتین سیاسی ورکرز کی طویل نظر بندی اور ریلیف کے بعد بار بار گرفتاریاں معاملے کو مزید حساس بنا دیتی ہیں۔ نگراں وزیر اعظم پی ٹی آئی کے خدشات پر غور کرے، صدر عارف علوی کے خط کا متن۔ تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کو چارٹر آف ڈیمانڈ بھی پیش کر دیا۔ بلاول بھٹو نے نون لیگ اور این کے ایم اتحاد کو دونوں جماعتوں کے لیے نقصان دہ قرار دے دیا۔ لیول پلینگ فیلڈ ہو یا نہ ہو، 8 فروری کا انتخاب جیت کر دکھائیں گے۔ پہلی بار میئر کراچی اور وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ وزیر اعظم بھی جیالہ ہوگا۔ الیکشن جیت کر پورے ملک کی تقدیر بدل دیں گے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا اعلان۔ نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں کو الیکشن کی تیاریاں تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ نواز شریف کی سربراہی میں گورنر ہاؤس پنجاب میں پارٹی رہنماؤں کی اہم بیٹھک، ٹکٹوں کی تقسیم سے متعلق مشاورت، شہباز شریف، مریم نواز، رانا ثناء اللہ سمیت دیگر رہنماؤں کی شرکت۔ 50 سالہ سیاست کے بعد اس طرح کے انتخابات میں نواز شریف جیت بھی گئے تو قبول کون کرے گا؟ فواد چودھری کا سوال۔ لیگی قائد سے سیاسی درجہ حرارت کم کرنے کے لیے کردار ادا کرنے کی درخواست کر دی۔ سیاسی جماعتوں کے درمیان ڈائیلاگ پر زور۔ فراڈ اور مجرمانہ دھمکی کیس میں اسلام آباد کی مقامی عدالت نے فواد چودھری کو جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا۔ سابق وزیر اطلاعات کے خلاف امداد خان میں ڈکیتی کا مقدمہ درج۔ سابق وفاقی وزیر کے خلاف درج مقدمے میں 3 سال قبل طاہر آصف کو قتل کروانے کا الزام۔ سوچا تھا چیئرمین پی ٹی آئی مختلف سیاست دان نکلیں گے، لیکن وزارت عظمیٰ سنبھالتے ہی وہ دیگر سیاست دانوں کے رنگ میں رنگ گئے۔ سرپرست استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کی سابق وزیر اعظم پر شدید تنقید۔ تحریک انصاف دور حکومت میں میرٹ کی دھجیاں اڑائی گئیں۔ پنجاب میں بزدار اور خیبر پختونخوا میں محمود خان جیسے نکمے اور کرپٹ ترین چیف ایگزیکٹو لگائے گئے۔ عبدالعلیم خان کا راولپنڈی میں پارٹی کی تقریب سے خطاب۔ شہداء فورمز نے فوجی عدالتوں کی بحالی اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ معاملے پر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنے کا اعلان۔ فوجی عدالتیں ختم کرنے سے ایک بار پھر دہشت گردی سر اٹھانے لگی۔ فوجی عدالتوں کی بندش سے کلبھوشن کے معاملے پر دنیا کو کیا پیغام دیا گیا؟ شہداء کے لواحقین کا پریس کانفرنس میں سوال۔ خزدار میں سی ٹی ڈی کی خفیہ اطلاع پر کارروائی۔ چوری کے مقام پر فائرنگ کے تبادلے میں کالعدم بی ایل ایف کے 3 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ برآمد۔ چترال میں افغان سرحد کے قریب خفیہ اطلاع پر سیکیورٹی فورسز کی کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے، 4 زخمی۔ مقامی افراد نے سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کو سراہا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر کیس میں فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی چیلنج کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 26 اکتوبر کا حکم نامہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ درخواست میں چیئرمین پی ٹی آئی کا سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے جانے کا الزام۔ تحریک انصاف کارکن صنم جاوید کو 9 مئی کو نون لیگ کے دفتر پر حملے کے کیس میں رہائی ملتے ہی دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ اشتعال انگیز ٹویٹر کے پیغام کے مقدمے میں پی ٹی آئی کارکن خدیجہ شاہ کی ضمانت منظور۔ سپریم کورٹ نے زمین پر قبضے کے الزام میں لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف درخواست نمٹا دی۔ ریٹائرڈ فوجی افسران کے خلاف وزارت دفاع اور متعلقہ فورمز پر درخواستیں دائر کرنے کی ہدایت۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی ان چیمبر سماعت اور عدالتی کارروائی غیر قانونی قرار۔ کیا چیف جسٹس چیمبر میں اکیلے سنگل جج کے طور پر فریقین کو طلب کر کے کیس چلا سکتا ہے؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا استفسار۔ بجلی صارفین کے لیے ایک اور بری خبر، ستمبر کی فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی 40 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی۔ اضافی وصولی نومبر کے بلز میں کی جائے گی۔ اطلاق لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نگراں حکومت نے آئی ایم ایف کی ایک اور شرط پوری کر دی۔ گیس صارفین پر 401 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا۔ گیس کے بنیادی ٹیرف میں 200% تک اضافہ۔ گھریلو صارفین کے لیے گیس 172% تک مہنگی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ پنجاب کے اسموگ والے علاقوں میں دفعہ 144 کا نفاذ۔ سنگین صورتحال کے پیش نظر جمعے، ہفتے اور اتوار کو سختی کی جائے گی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا 2 ٹوک پیغام، اگلے 4 دن اسموگ سے متعلق اہم قرار دے دیے۔ محسن نقوی کا گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے رابطہ، اسموگ کی سنگینی سے متعلق آگاہ کیا۔ اگلے 3 روز 8 اضلاع میں بینکس بند رکھنے کی درخواست۔ جمیل احمد کا وزیر اعلیٰ کی تجویز سے اتفاق۔ مفکر پاکستان شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کا 146واں یوم پیدائش آج عقیدت و احترام سے منایا جائے گا۔ سیالکوٹ میں علامہ اقبال کی جائے پیدائش، اقبال منزل کو برقی کمکموں اور آرائشی اشیاء سے سجا دیا گیا۔ یوم اقبال پر آج ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔